यूके में मौजूद एक फैमिली जो कि इतनी खूबसूरत, इतनी पढ़ी लिखी, इतनी महज़िब, क्या हुआ इनके साथ कि इनकी पूरी ज़िंदगी तबाह व बर्बाद हो गई। एक ऐसी मोहब्बत जिसका अंजाम इतना भयानक हुआ कि पूरा का पूरा ख़ानदान आज जो है वो तहस नहस हो गया। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक फैमिली जो कि यूके के अंदर थी, बरतानवी निजात थी, पढ़ी लिखी फैमिली, मियाँ बीवी दोनों जॉब करते थे, बच्चे इनके 3 थे, 2 बेटियां और 1 बेटा, और बड़ी अच्छी हंसी खुशी इनकी जिंदगी गुजर रही थी। अब इस जिंदगी के अंदर इनके क्या ऐसा भूचाल आ गया कि इनकी जिंदगी ऐसी हो गई, ऐसी तबाह हो बर्बाद हो गई। कहते ना, कुछ रिश्ते, कुछ ऐसी चीजें हमारे इर्द गिर्द होती है, कुछ ऐसी नेगेटिविटी होती है कि नहीं मालूम किसकी नज़र लग जाए, कौन नज़र लगा दे हमारी खुशियों भरी ज़िंदगी को। तो ये जो है हमारे प्यारे नबी ने भी फरमाया कि अपनी चीज़ों को पोशीदा रखा करो, अपने बनाव सगार, अपना पैसा, अपनी खूबसूरती को लोगों पे आश्कार मत किया करो। नहीं पता किसकी नज़र में हसद होता, नहीं पता किसकी नज़र में जो हर कोई तो प्यार की नज़र से हमें नहीं देखता ना। तो इस फैमिली को भी ना नज़र बद खा गई और ऐसी खाई ना ज़िंदगी इनकी सिफर से भी बदतरीन हो गई। तो मैं आपको बताती हूँ कि इनके साथ हुआ क्या। असल में ये एक फैमिली बड़ी खूबसूरत, पढ़ी लिखी, और इनके जो शौहर थे ना, इनकी फ्रेंड सर्कल बहुत था और आए दिन इनके घर में दावत होती थी। इनकी जो वाइफ है ना, ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की कुक थी, बेहतरीन खाना बनाते थे। बच्चे इनके इतने काबिल, पढ़ने वाले, कुरान पढ़ते थे, ट्यूशन्स पढ़ते थे। तो सारे लोग जो है ना, रश्क भरी नज़रों से जब भी इनके घर दावत होती थी तो तमाम लोग कहते थे, यार तुम्हारी फैमिली इतनी ज़बरदस्त है और जितने खुशनसीब हो कि तुम्हारे पास सब कुछ है, कि तुम्हारे पास घर है, यहाँ पे गाड़ी है, अच्छी नौकरी है, अच्छी बीवी है, सब कुछ है। और यही सब इनकी बीवी से भी कहा जाता था, जो कि इनकी बीवी का नाम लैला था। और लैला को और भी यही सब कहा जाता था कि भाई तुम्हारे शौहर हुसैन जो है ना, तुम दोनों कितने खुशनसीब हो। अब इनकी ज़िंदगी में क्या नज़रें बद लगी आप ये सुनिएगा। तो उसके बाद फिर आप जो लोग भी, जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई बहुत दिखाते हैं या स्टेटस लगाते हैं अपना व्हाट्सएप के ऊपर या जगहों पर, तो प्लीज़ अपनी खुशियों को ना छुपा के रखा करें। क्योंकि इन फैमिली के साथ हुआ ना, तो उसके बाद कहते हैं कि नज़रें बद ना इंसान को कब्र तक पहुँचा देती है। ये बात हकीकत है कि इंसान को कब्र के अंदर तक उतार देती है नज़र बद और हसद की नज़र जो होती है। अब ये जो शौहर होता है ना, इसकी ज़िंदगी में एक ख़ातून आ जाती है। इनके ऑफिस में एक लड़की होती है जो कि इंडियन होती है बट मुसलमान होती है। वो इनको इतनी पसंद आ जाती है, इतनी पसंद आ जाती है कि जिसके बाद इनका अफेयर जो होता है ना, बहुत ही मुंह चढ़ के, जोर चढ़ के बोलता है। अब वो लड़की इसको इशारों पे नचाती थी कि इसने जो है वो घर में लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया, पैसे ना देना, बच्चों के साथ बुरा रवैया, और इतना हो गया कि लड़की जो इनकी लैला है, जो वाइफ थी, इसको समझ में नहीं आ रहा था कि मेरे शौहर पे ऐसा कौन सा जादू हो गया, क्या स्ट्रेस है, क्यों परेशान है। तो ये उनके दोस्तों से जिक्र करते हैं कि कोई मामला है, कोई इनके ऑफिस में कोई चक्कर है, कोई मुश्किलात है, तो कुछ तो ऐसा है जो इनका रवैया इतना तल्ख हो गया कि हर बात पे लड़ते हैं। इन्हें मेरा पहनना बुरा लगता है, इन्हें मेरा खाना बुरा लगता है। वो इंसान जो मेरी तारीफ़ें करता था, जो घर में इतना खुश था, अचानक इसके रवैया इतना बदल क्यों गया। अब उसके जो दोस्त होते हैं वो उससे बात करते हैं, उसके ऊपर नज़र रखते हैं, तो इन्हें मामलात पता चल जाते हैं कि ये तो भाई किसी इंडियन मुस्लिम लड़की के चक्कर में फंस चुका है। और दोस्त यार बड़ा समझाने की कोशिश करते हैं और उसको बताते हैं कि देखो तुम्हारी फैमिली इतनी, हम तो तुम्हारी मिसालें देते हैं, पर ये बंदा ना किसी तौर राज़ी नहीं होता। अब वो जो लड़की होती है ना, जो इंडियन मुस्लिम थी, वो सिर्फ़ और सिर्फ इससे जो है वो पैसे बटोरना, या इसका आप समझ लें कि किसी का भी घर बर्बाद करने वाला सीन आप समझ लीजिए। अब यहाँ पर ये बंदा इससे शादी करने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाता है, दूसरी शादी के लिए। लैला पे जैसे ही उसको पता चलता है कि शौहर के ये हालात है, उस पर तो क़यामत टूट जाती है। वो इतना बीमार हो जाती है, इतना बीमार हो जाती है कि उसका जो है ना ब्रेन हैमरेज हो जाता है। इसको ब्रेन हैमरेज हो जाता है और ये बिस्तर में पड़ जाती है। मरते मरते मौत के मुँह से बच गई, मगर जहनी और जिस्मानी तौर पर बिल्कुल अपाहज हो गई। इसकी बिल्कुल एक तरफ कहते हैं कि पूरे एक साइड पर इसको फालिश पड़ जाता है और ये बेड पर आ जाती है। इसको इतना जहनी सदमा लगा था, क्योंकि जाहिर है जो इंसान इतना मोहब्बत और चाहने वाला शौहर, और उसके बाद ये सब कुछ हो जाए तो उसकी ज़िंदगी में बचता क्या है।
اب جب بیوی بیڈ پر آ گئی، اب شوہر جو تھا اس کا تو وہاں پر سیٹنگ اس کی ایسی چل رہی تھی، بچے بیچارے جو ہے وہ بالکل ہی رل گئے. جو ان کی ایک جاننے والی جو رشتہ دار خاتون وہاں پہ ہوتی تھی، جو ان کی باقی فیملی سرکل تھے، وہ آتے ہیں، جتنا ہو سکتا ہے اس کا لیلا کا خیال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پر وہ جو ہے وہ ہار جاتی ہے اور دنیا سے چلی جاتی ہے. اور اس کے بعد اس کی جو بڑی بیٹی ہے نا، ان کی، یہ ظاہر ہے باپ کا تو وہاں پہ چل رہا ہے سلسلہ، نہ وہ شادی ہو رہی ہے نہ کچھ، گھر میں یہ بیوی کا انتقال ہو جاتا ہے. اب تینوں بچے، تو بچی تھوڑی بڑی ہوتی ہے، تقریباً 15 ایئرس کی ان کی بڑی والی بیٹی ہوتی ہے. اب وہ کیا کرتی ہے، وہ باقی 2 بہن بھائیوں کو تو کیا ہی سنبھالتی، اس کا جو ہے وہ اپنے اسکول میں کسی برٹش لڑکے کے ساتھ کوئی چکر چل جاتا ہے اور وہ ہاتھ سے نکل جاتی ہے. باپ اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے بچی کو، پر بچی جو ہے وہ غلط ایکٹیویٹی میں آ جاتی ہے، ویب پینا اور اس طرح کی جو بھی غلط ہوتا ہے ایکٹیویٹی ہوتی ہے بچی کی. بالکل کہتے ہیں نا کہ ماں سر پر نہیں ہے، باپ سر پر نہیں ہے تو بچے بگڑ جاتے ہیں. اس بچی کو بھی جو ہے وہ، اس بچی کا اور باقی جو 2 بچے ہیں وہ بھی بہت برے حال میں آ جاتے ہیں. اور اس کے بعد یہ بندہ جو ہے وہ اپنی فیملی کی طرف دیکھتا ہے، کیونکہ جو وہ لڑکی ہوتی ہے وہ واپس اس کو چھوڑ کے کہ میں تمہارے بچے تو نہیں سنبھالوں گا، وہ دوسری شادی کا کہتا ہے تو کہتا ہے نہیں، میں تو یہ 3 بچے نہیں سنبھال سکتی. اور کیونکہ جب وہ ملواتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے اس کی تو بیوی کا انتقال ہو گیا، مجھے ان 3 بچوں کو سنبھالنا پڑے گا. تو محبت پھر ہو گئی اور اس کے بعد وہ اس کو چھوڑ کے جو ہے وہ چلی جاتی، کہتی میں تم سے شادی نہیں کر سکتی، سوری. اور اس کے بعد یہ بندہ، اب اس کو ریلائز ہوتا ہے جب بہت دیر ہو گئی، اس نے ایک بہت محبت کرنے والی بیوی کو اپنی حرکتوں سے اس کو قبر تلے پہنچا دیا. بیٹی کی وجہ سے آئے دن پولیس آ جاتی تھی گھر پہ، کیوں نہ کوئی کیس ہو جاتا، کہیں نہ کہیں یہ ڈرگس میں پائی جاتی، کہیں کچھ پیا ہوا ہوتا، کہیں لڑائی جھگڑا، اور آئے دن ان کے گھر پہ پولیس. ایک دن پولیس لڑکی کو اٹھا کر لے کر آئی کسی پارٹی میں، یہ جو بڑے برے حال میں تھی، اور اس کے بعد اس کے گھر آئے گئے. مطلب یہ حال ہو گیا صرف اور صرف نظر کی. ان کے گھر کو سب جو وہاں کے ان کے جو جتنے بھی جاننے والے تھے کہتے تھے ان کے گھر کو صرف ہائے لگ گئی، نظر لگ گئی، اور اس کے بعد یہ گھر ختم ہو گیا. اب آپ کو میں بتاتی ہوں کہ دیکھیں، کبھی بھی اپنی خوشیاں، اپنی چیزیں حد سے زیادہ لوگوں سے ڈسکس مت کیا کریں. یہ ہمارے دین میں بھی ہے، یہ ہمارے نبی نے بھی فرمایا ہے کہ اپنی چیزوں کو پوشیدہ رکھو. اور نظر اگر ایک دفعہ لگ جاتی ہے نا تو پھر بہت سی فیملی سے، یہ ایک فیملی نہیں ہے، ہزاروں فیملی ہیں جن کو نظر کھا جاتی ہے، جن کی ہستی بستی گھر ایسے بیٹھے بیٹھے آپ کے سامنے بھی بہت سے ایسی مثال ہوں گے کہ کتنے ہنسی خوشی گھرانے تھے جو کہ تہس نہس ہو جاتے، اور ہم کہتے ہیں دیکھو ان کو نظر لگ گئی. بیٹھے بیٹھے صبح جاتے ہیں کام پہ، شام کو ان کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کچھ ایسا. یہ سب نظر ہے. اور نظر سے اگر آپ اپنی فیملی کو بچانا چاہتے ہیں اور آپ تیار ہوئے کسی شادی میں، کسی فنکشن میں، اور بہت ضروری ہے دکھانا، تو آپ کے لیے ایک رستہ ہے جو خدا نے دکھایا ہے کہ آپ نے 4 قل جو ہیں ان کو پڑھ کے دم کرنا ہے، آیت الکرسی کا دم کر دیں. تو انا اعطینہ بھی کہتے ہیں کہ انا اعطینہ کل کوثر پڑھ کے بھی اگر آپ بسم اللہ پڑھ کے دم کر دیں تو اس سے بھی بچت ہو جاتی ہے اور نظر نہیں لگتی. تو آپ کیا کہیں گے؟ اور ضرور مجھے اپنے کامنٹ میں بتائیے گا. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.